हुकूमत और तहरीक इंसाफ के मुज़ाकरात तकरीबन नाकाम हो चुके हैं। तकरीबन का लफ्ज़ मैं इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ क्योंकि सियासत में कभी कुछ भी मुमकिन हो सकता है, वरना हालात यही मंजरनामा पेश कर रहे हैं जिसका जायज़ा लेने के बाद बाआसानी कहा जा सकता है कि मुज़ाकरात नाकाम हो चुके हैं। और ऐसा आखिर क्यों करूँगा, इसकी चंद वजूहात हैं। नंबर 1, मुज़ाकरात तब कामयाब होते हैं जब फरीकैन एक जैसी ताकत के साथ मुज़ाकरात कर रहे हों। अगर फरीकैन की ताकत में तवाज़ुन न हो तो ताकतवर फरीक दूसरे की बात नहीं मानता। ऐसा ही कुछ यहाँ हुआ। हुकूमत का इस वक्त पलड़ा भारी है और वो तहरीक इंसाफ को कोई रिलीफ देना नहीं चाहती। नंबर 2, हमारे मुल्क में इस्टेब्लिशमेंट का कलीदी किरदार है। अगर इस्टेब्लिशमेंट के दोनों फरीकैन के साथ एक जैसे ताल्लुकात हों तब भी मुज़ाकरात की कामयाबी के इम्कानात मौजूद होते हैं। लेकिन अगर नज़र आ रहा हो कि एक फरीक यानी कि तहरीक इंसाफ इस्टेब्लिशमेंट से बहुत दूर हो चुका है तो मुज़ाकरात से कुछ हासिल होना भी मुश्किल दिखाई दे। नंबर 3, अगर अपोजिशन जलसे जुलूसों और एहतजाज से कोई मोमेंटम बनाने में कामयाब हो जाए तो अपने लिए सियासी स्पेस हासिल कर लेती है। लेकिन यहाँ तहरीक इंसाफ ने तकरीबन 1 साल पूरा जोर लगाया लेकिन तमाम एहतजाज अपने मकासद हासिल न कर पाए। नंबर 4, पार्लियामेंट में कोई ऐसी कानून साजी करना जरूरी हो जिसके लिए हुकूमत अपोजिशन से मदद मांगे और बदले में अपोजिशन अपनी डिमांड मनवा ले। ऐसी सूरत में भी मुज़ाकरात कामयाब हो सकते हैं, लेकिन यहाँ तो हुकूमत ने कानून साजी क्या, पूरी की पूरी आईनी तरमीम जो है वो पीटीआई के बगैर पास करा ली। नंबर 5, मुल्क की माशी सूरत हाल अबतरी की तरफ जा रही है। अवामी प्रेशर बढ़ रहा हो, ऐसे में अपोजिशन कोई तहरीक बनाने में कामयाब हो जाए और हुकूमत से रिलीफ लेने की पोजीशन में आ जाए। इस वक्त मुल्क में ऐसी भी सूरत हाल नहीं, माशी इस्तेहकाम के इशारे मिल रहे हैं, तो फिर हुकूमत क्यों अपोजिशन की बात माने। आज ही गवर्नर स्टेट बैंक ने शरह सूद 1% मजीद कमी का ऐलान किया। सबसे पहले डिसीजन तो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने काफ़ी डिस्कशंस के बाद ये डिसाइड किया कि हम अपना जो पॉलिसी रेट है उसको 13% से कम करके 12% कम कर दे। तो इन अदर वर्ड्स 100 बेसिस पॉइंट्स की रिडक्शन आज की मीटिंग में डिसाइड की गई। उधर वजीर आजम मईशत की बेहतरी के लिए पुरुमीद है। आज ही कहा कि उनका बस चले तो टैक्स की शरह 15% कम कर दें। मेरा अगर बस चले तो आज मैं पूरे पाकिस्तान में जो टैक्स रेट है वो फिलफौर 15% मैं कम कर दूं। लेकिन इस वक्त IMF की मजबूरी है और मुझे पूरा यकीन है कि अल्लाह ताला के फजल करम से ये IMF का आखिरी प्रोग्राम होगा पाकिस्तान की तारीख में। अब हुकूमत की सारी तवज्जो जो है वो मईशत पर दिखाई रही है और उसके कुछ नताइज भी सामने आ रहे हैं। ऐसे में वो क्यों पीटीआई के मुतालबात मनोअन तस्लीम करेगी। कल यानी 28 जनवरी को मुज़ाकरात की चौथी नशिस्त होना थी। तहरीक इंसाफ ने पहले ही इसमें बैठने से इनकार कर दिया था। अब खबर यह है कि हुकूमती कमेटी ने तहरीक इंसाफ के मुतालबात पर अपना जवाब तैयार कर लिया है। हुकूमती टीम कल अपना जवाब इजलास में पेश करेगी, जबकि जुडिशल कमीशन के बनाने या ना बनाने से मुताल्लिक भी राय दी जाएगी। तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी को इजलास में शिरकत की दावत दी गई है, लेकिन वो पहले ही बॉयकॉट का ऐलान जो है वो कर चुके हैं। जहाँ तक डायलॉग का ताल्लुक है हुकूमती कमेटी का और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कमेटी का, हमने ऐलान किया हुआ खान साहब की यही हिदायत थी। 7 दिन का टाइम दिया गया था इनको कि आप कमीशन बना ले, कमीशन का अनाउंस कर ले, फिर आगे जाके आपके साथ चौथी नशिस्त पे बैठेंगे। क्योंकि वो डायलॉग कॉल अब हुआ है, अभी तक हुकूमत ने ऐलान भी नहीं किया वो कमीशन का, लिहाजा कल की मीटिंग में हम शिरकत नहीं करेंगे। हमने इन्फॉर्म कर दिया है सेक्रेटरी को। अगर उन्होंने मुज़ाकरात नहीं करने तो फिर तहरीक इंसाफ के पास ऑप्शंस क्या बचते हैं, आइए ज़रा उस पर नज़र डालते हैं। नंबर 1, फिर से एहतजाज की राह अपनाई जाए, जिसके लिए पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में पार्टी की तंजीमों को मुतहरक किया जाए। शायद इसीलिए जुनैद अकबर को खैबर पख्तूनख्वा और आलिया हमजा को पंजाब में जो है वो पार्टी की तंजीम 9 का टास्क सौंपा गया है। खैबर पख्तूनख्वा में अली अमीन गंडापुर से पार्टी की सदारत वापस लेना और मुखालिफ समझे जाने वाले ग्रुप को देना पार्टी के लिए एक मैसेज भी हो सकता है, क्योंकि नाज़रीन इमरान खान को जेल से बाहर निकालने का टास्क जो है वो यही कहा जा रहा था कि अली अमीन गंडापुर को दिया गया है। वो वज़ीर आला हैं, हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट से बात करना भी उन्हीं का काम था। उनको पार्टी उमूर से दूर करना बताता है कि इमरान खान किसी हद तक उनसे भी खुश नहीं है। जुनैद अकबर का ताल्लुक आतिफ खान ग्रुप से है। अली अमीन गंडापुर को शायद इसीलिए भी सूबाई सदारत से हाथ धोना पड़े क्योंकि कहा यह जाता है कि वो बुशरा बीवी को भी जेल से दूर ना रख सके
اس کے پیچھے بھی کئی کہانیاں ہیں. اور 190 ملین پاؤنڈ کیس میں سزا کے بعد علی امین گنڈاپور کی پوزیشن لگتا یوں ہے کہ مزید کمزور ہو گئی ہے. لیکن علی امین سے ناراضگی یہ بھی بتاتی ہے کہ تحریک انصاف کے گڑھ یعنی خیبر پختونخوا میں سب اچھا نہیں ہے. اگر ہم کہیں کہ علی امین گنڈاپور کو پارٹی کی صوبائی صدارت سے ہٹائے جانے کی چند بڑی وجوہات کیا ہیں تو آئیے ذرا اس پہ بھی نظر دوڑاتے ہیں. پہلی یہ ہے کہ خیبر پختونخوا میں عاطف خان جو ہے وہ مخالف گروپ ہے اور وہ اب بہت زیادہ ایکٹیو ہے. دوسری یہ ہو سکتی ہے کہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ سے ریلیف لینے میں ناکامی. کہا یہ جا رہا تھا کہ علی امین صاحب کی ذمہ داری ہے کہ کیونکہ وہ ایسی پوزیشن پہ ہیں کہ ان کے سب سے بات چیت ہوتی ہے تو ان کے ذریعے کچھ ریلیف مل سکتا ہے جو کہ نہیں ملا. تیسری یہ ہو سکتی ہے کہ بشرا بی بی کو بھی جیل سے باہر رکھنے میں ناکام رہے. یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ جو ہے وہ ان سے یہ کہا گیا تھا کہ آپ انشور کریں کہ ان بشرا بی بی کے خلاف جو ہے وہ فیصلہ نہ آئے یا ان کو جیل میں نہ ڈالا جائے, لیکن ایسا بھی نہیں ہوا. اور یہ اس کانٹیکسٹ میں بھی ناظرین بات ہو رہی ہے کہ آپ کو یاد ہوگا 26 نومبر کے جب معاملات ہوئے تھے تو تب بھی یہ کہانیاں منظر عام پہ آئی تھیں کہ علی امین گنڈاپور اور بشرا بی بی کے درمیان جو ہے وہ شدید اختلافات پیدا ہو گئے تھے. اس کا جو ثبوت ہے وہ بشرا بی بی کی بہن نے بھی دیا تھا اور ہمارے پروگرام میں آ کے دیا تھا. تو یہ تمام تر معاملات اب ایک بار پھر جو ہیں بہت مختلف پلیٹ فارمز پہ ڈسکس ہو رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے جو دیگر آپشنز جو ہیں ان میں بھی ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کیا کیا چیزیں جو ہے وہ موجود ہو سکتی ہیں. یعنی مثال کے طور پر تحریک انصاف پارلیمنٹ میں احتجاج کرتی رہے اور عدالتوں میں اپنے کیسز لڑے. اس کے لیے پی ٹی آئی روز ایوان میں ہنگامہ رائی کرتی ہے, شور شرابہ ہوتا ہے اور وہ اپنی پریزنس کا احساس دلاتے ہیں. عدالتوں میں بھی کیس لڑ رہے ہیں. 190 ملین پاؤنڈز کا کیس میں سزا جو ہے اس کے خلاف اپیلیں اب اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر کر دی گئی ہیں. اپیلیں عمران خان اور بشرا بی بی کی جانب سے وکلاء نے دائر کی ہیں جن میں موقف اپنایا گیا ہے کہ نیب نے بدنیتی سے اپنے اختیارات کا غلط استعمال کیا, نامکمل تفتیش کی بنیاد پر جلد بازی میں سزا سنائی گئی, نیشنل کرائم ایجنسی سے معاہدے کا متن حاصل نہ کرنا تفتیشی ایجنسی کی ہچکچاہٹ کو واضح کرتا ہے. این سی حکام کو شامل تفتیش بھی نہیں کیا گیا. اسلام آباد ہائی کورٹ سے سزا کالعدم قرار دینے کی استدعا کی گئی. اور کہاں پہ $4 بلین 50-100 لوگوں کو دے دو اور 190 ملین پاؤنڈ جو ہیں وہ ایک ہی شخص کو دے دو اور اس سے 450 کنال زمین بھی لے لو اور پھر بھی کرپشن نہیں ہے. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ باقی اپوزیشن جماعتوں کو ساتھ ملا کر مومنٹم بنایا جائے اور مشترکہ اپوزیشن کی جو ہے وہ ایک پورا یعنی کہ ایک الائنس بنایا جائے. اس کے لیے بھی تحریک انصاف سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی اور ان کی جماعت کے باقی لوگوں سے مل رہی ہے. بلوچستان میں بھی جماعتوں سے جو ہیں وہ رابطے کیے جا رہے ہیں. پھر اس کے بعد ایک آپشن یہ بھی ہے کہ امریکہ سے مدد دی جائے, پریشر ڈلوایا جائے اور عمران خان کی رہائی ممکن بنائی جائے. اس کے لیے بھی تحریک انصاف کی جو بڑی سٹرونگ لابی ہے وہ بھی ایکٹیو ہے. اور ماضی قریب میں ہم نے رچرڈ گرینل کی پوسٹ کے ذریعے اس کا ٹریلر جو ہے وہ تو دیکھ ہی لیا تھا. ناظرین, اس سب سے پتہ یہ چلتا ہے کہ تحریک انصاف بھی جان گئی ہے کہ عمران خان کی رہائی فوراً کسی ایگزیکٹو آرڈر سے ممکن نہیں ہے. اس لیے وہ ہر سیاسی محاذ پر کوشش کر رہے ہیں کہ تاکہ کوئی نتیجہ نکل سکے. دوسری جانب حکومت پر اعتماد ہے, اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ ہے, معیشت میں بہتری نظر آ رہی ہے, عوامی دباؤ نہ ہونے کے برابر ہے اور امریکہ سے بھی فی الحال کوئی باضابطہ پریشر سامنے نہیں آیا. ایسے میں بھلا وہ اپنے سیاسی حریف عمران خان کو ریلیف کیوں دے گی؟ اس لیے کہا جا سکتا ہے کہ مذاکرات کے کامیاب ہونے کے چانسز جو ہیں وہ نہ ہونے کے برابر ہیں.